नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, हैदरी, आवाज़ बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरज मजमीन। या बिन्ते नबी फातिमा तशरीफ ले आओ, या बिन्ते नबी फातिमा तशरीफ ले आओ। बैठे हैं आज़ादार रज़ा खाने में आओ, वक्त हो चुका मजलिस का तशरीफ ले आओ। अर्ज़ी कबूल कीजिए तशरीफ ले आओ। कहते हैं आज़ादार आएंगी ज़हरा, मिंबर पे खुतबा होगा शाहिदी का तज़किरा, शाहिदी का तज़किरा। जन्नत ये घर हो जाएगा और फर्श हरेरा, जन्नत ये घर हो जाएगा और फर्श हरेरा। आएंगे मलाइक यहाँ करने को तज़किरा, या बिन्ते नबी फातिमा तशरीफ ले आओ। अर्ज़ी कबूल कीजिए तशरीफ ले आओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरज। नामे अब्बास वसीला है हर दुआ के लिए, नामे अब्बास वसीला है हर दुआ के लिए। इसमें आज़म है ये मोमिन की इल्तिजा के लिए, इसमें आज़म है ये मोमिन की इल्तिजा के लिए। नामे अब्बास वसीला है हर दुआ के लिए। वक्त का है दर करार अली बने अली, सानिए जाफर तैयार है गैरत का वली। खास तोहफा है ये खाले का मुर्तज़ा के लिए, खास तोहफा है ये खाले का मुर्तज़ा के लिए। नामे अब्बास वसीला है हर दुआ के लिए। कोई माने या ना माने है ये ईमान मेरा, नामे अब्बास ही बख्शिश का है सामान मेरा। चश्माए फैज़ है ये दर हर एक अता के लिए, चश्माए फैज़ है ये दर हर एक अता के लिए। नामे अब्बास वसीला है हर दुआ के लिए। दीद
جاتے ہیں غازی مجھے یوں لگتا ہے ابھی روتا ہے یہ زینب تیری ردا کے لیے ابھی روتا ہے یہ زینب تیری ردا کے لیے نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے اسم اعظم ہے یہ مومن کی التجا کے لیے اسم اعظم ہے یہ مومن کی التجا کے لیے اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرج اللہم صلی علی محمد والے محمد علی محمد بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرج اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرج ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے نظر نہ آتا تھا خدا دکھا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے وہ نور ہے تو خاک ہے بشر تیری بساط کیا وہ نور ہے تو خاک ہے بشر تیری بساط کیا بنا کے خاک کو شفا دکھا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے علی کا یہ بھی شعر ہے یہ تیر سے ڈرے گا کیا علی کا یہ بھی شعر ہے یہ تیر سے ڈرے گا کیا پسر کو ہاتھ میں اٹھا ہنسا دیا حسین نے ہر ایک دل میں کربلا بادشاہ مولا حسین بادشاہ علیہ السلام پر بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل مجھے پتا صبح صبح کر رہا ہے میں نے کہا سلوات تو اونچی پڑھا کریں ثواب ہے اس کا کل آنٹی کے گھر پہ گھٹ گھٹ کے پڑھ رہا اللہ